नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे ख्वाब के अंदर घर में दाखिल होने, घर को देखने के हवाले से। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं और उनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। मसलन घर में दाखिल होना, घर से बाहर निकलना, दो मंजिला घर देखना, घर को डूबते देखना, जल्जले की वजह से घर गिरते देखना, घर से मिट्टी बाहर फेंकना, घर का तंग होना, बदनुमा होना, घर में किसी और को दाखिल होते हुए देखना, टूटा हुआ घर देखना वगैरह। तो ये मुख्तलिफ सूरतें हैं, इनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। अगर आप इन तमाम सूरतों की और घर से रिलेटेड और सूरतों की ताबीर भी जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल इस्लामिक ट्यूब नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे हुए घंटी के निशान पर भी क्लिक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के मौजू यानी ख्वाब के अंदर घर को देखने के हवाले से। ख्वाब के अंदर घर में दाखिल होकर बाहर निकलना, बीमारी की वजह से करीबुल मौत होकर सेहत याब होने और बीमारी से निजात पाने की खबर देता है। ख्वाब के अंदर दो मंजिला घर को देखना दो औरतों के साथ निकाह करने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर को डूबते हुए देखना मुश्किलात में फंसने और फिर निजात मिलने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर को जल्जले की वजह से गिरते हुए देखना लोगों के मुसीबत में गिरफ्तार होने और वबा फैलने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर जमीन में पाना दीन और दुनिया में नाम हासिल होने, इल्म सीखने और अंजाम बेहतर होने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर से बैल को निकलते हुए देखना तंगी रिज्क होने, भूख, अफलास और तंगदस्ती की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर से चश्मे का निकलना उस चश्मे की कदर कीमत पर उसको गम और दुख होगा। ख्वाब के अंदर घर से मिट्टी बाहर फेंकना मालो दौलत जाये करने, बर्बाद होने और रंजो दुख उठाने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर से मिट्टी जमा करना माल जमा करने की अलामत है। ख्वाब के अंदर सीमेंट वाले घर में दाखिल होना हराम तरीके से दुनिया मिलने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर का दरवाजा देखना गुलाम या नौकर पाने, उनसे खिदमत हासिल करने और फायदा हासिल करने की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर घर को गर्क होता हुआ देखे तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला मुश्किलात में फंसेगा, अगर खुद को सलामत देखे तो निजात पाएगा। ख्वाब के अंदर घर का बदनुमा होना बुरे कामों की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर का तंग होना साहिब ख्वाब के लालची होने की तरफ इशारा है। ख्वाब के अंदर घर का टूटा हुआ सतून देखना साहिब खाना की मौत वाक़े होने की अलामत है। ख्वाब देखने वाले को चाहिए तौबा व इस्तिग़फ़ार करे, सदका व खैरात करे। ख्वाब के अंदर घर का दरवाजा टूटे हुए देखना दौलत में कमी पैदा होने और इज्जत के जाने की अलामत है। ख्वाब के अंदर घर का माल लुटा देना इल्म व हिकमत सिखाने या तंदुरुस्ती पाने और अगर बेइल्म है तो सखावत करने की अलामत है। ख्वाब के अंदर अपने घर में किसी शख्स को दाखिल होते हुए देखना ये इस बात की अलामत है कि दाखिल होने वाला इसके राज से बाखबर होगा। अगर दाखिल होने वाला फासिक फाजिर
اور گندا قسم کا آدمی ہے تو وہ صاحب خواب کی بیوی یا اس کی معیشت کے سلسلے میں خیانت کرے گا۔ خواب کے اندر گھر کو کشادہ دیکھنا خوشی ملنے اور دولت مند ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کو تنگ و تاریک دیکھنا رنج و دکھ زیادہ ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کے دروازے کو تالا لگانا نکاح کرانے والی کی دلیل ہے، اور اپنی کوٹھڑی کو تالا لگانا سامان بیچنے کے لیے دلالی کرنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کو ٹوٹا دیکھنا دولت میں کمی پیدا ہونے اور عزت جاتی رہنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر اپنے گھر کو دوسروں کے گھر سے علیحدہ اور جدا دیکھنا اور اس میں مردے دیکھنا اس گھر کے تمام افراد کے مرنے کی علامت ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے صدقہ و خیرات کرے، توبہ استغفار کرے، کیونکہ صدقہ آنے والی بلاؤں اور مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ خواب کے اندر گھر کو چونا کرنا یا کسی اور کو چونا کرتے ہوئے دیکھنا آرام پانے، دولت ملنے اور عزت حاصل ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر یا پرانی عمارت کو گرانا غم اور شر میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کو گرتا دیکھنا اس کی دو صورتیں ہیں، اگر مرد دیکھے تو صاحب گھر کے مرنے کی علامت ہے، اور اگر عورت اپنے اوپر گھر کو گرتا ہوا دیکھے تو اس کے شوہر کے مرنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کی چھت سے پانی اندر آنا اور کپڑوں کا بھیگ جانا دشمن کے لوگوں پر سرکشی کرنے کا اشارہ ہے۔ خواب کے اندر گھر کی ٹوٹی ہوئی دیوار کو دیکھنا گھر کے مالک یا مالکہ کے فوت ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کی صفائی کرنا غربت سے نجات پانے، تمام مصیبتوں سے آزاد ہونے اور دل خوش ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کی لپائی کرنا اس کے دیندار ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر گھر کا گر جانا اور اس کی مٹی یا دھول کا صاحب خواب کو لگنا اس بات کی علامت ہے کہ صاحب خواب کو جائیداد کا مال ملے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک لازمی کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر بھی ضرور کریں۔ اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ یا مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں اور کمنٹ میں بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر یہ ہے 0301695940۔ ایک مرتبہ پھر واٹس ایپ نمبر کو سن لیں 0301699340۔ آپ ہم سے اس واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے خواب کی تعبیر بھی پوچھ سکتے ہیں، وظیفہ بھی پوچھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ ہے، مشورہ ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ استخارہ کرانا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے آپ واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔